ज़िला पुंछ की तहसील मंडी में तहसील इंतजामिया की जानिब से तहसीलदार मंडी चौधरी इशफाक हुसैन की ज़ेर क़यादत मरदम शुमारी हिंद 2027 के सिलसिले में एक अहम आगाही प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। मुनक़दा प्रोग्राम में शौकत हुसैन काज़मी, रिटायर्ड डायरेक्टर लैंड रिकॉर्ड व रेवेन्यू डिपार्टमेंट, मोहम्मद सलीम मलिक, रिटायर्ड डायरेक्टर ट्राइबल अफेयर्स, मोहम्मद फरीद, रिटायर्ड SSP साबिक BDC मंडी, शमीम अहमद गनई, मोहम्मद शरीफ मुगल, रिटायर्ड सूबेदार व करगिल बार हीरो समेत मुतअद्दिद मुअज़्ज़ज़ शख्सियात, समाजी कारकुनान, मुख्तलिफ तालीमी इदारों के सरबराहान और उसातिज़ा ने बड़ी तादाद में शिरकत की। प्रोग्राम के दौरान मुकर्रीन ने शुरा को मरदम शुमारी हिंद 2027 के तहत सेल्फ एनुमरेशन के अमल, उसकी अफादियत और ऑनलाइन इंदराज के तरीक़ाकार से मुतल्लिक तफसीली जानकारी फराहम की। इस मौका पर शुरा ने खुद भी सेल्फ एनुमरेशन मुकम्मल किया और आवाम से अपील की कि वो मरदम शुमारी के इस अहम कौमी अमल में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। इस मौका पर मोहम्मद सलीम मलिक और शौकत हुसैन काज़मी ने कहा कि मरदम शुमारी का अमल 2021 में हो जाना चाहिए था, ताहम बाज़ वजूहात की बिना पर इसमें ताख़ीर हुई। अब जबकि मरदम शुमारी हिंद 2027 का अमल शुरू हो चुका है, ये एक खुश आइंद और काबिल सताइश कदम है। इन्होंने अवाम पर जोर दिया कि वो इस अमल में अपनी दुरुस्त मालूमात दर्ज करें ताकि मुस्तकबिल में राशन कार्ड समेत दीगर सरकारी सहूलियात के हसूल में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। इन्होंने मजीद कहा कि सेल्फ एनुमरेशन का मकसद ये है कि हर शहरी अपनी मालूमात खुद ऑनलाइन दर्ज कर सके और अपनी ID जनरेट करे। बाद अज़ां घर घर जब एनुमरेटर्स पहुँचेंगे तो तमाम तफसीलात उसी ID के ज़रिए बआसानी और मुकम्मल दुरुस्तगी के साथ दस्तयाब होंगी, जिससे न सिर्फ वक्त की बचत होगी बल्कि गलतियों के इम्कानात भी कम होंगे। इस मौका पर तहसीलदार मंडी चौधरी इशफाक हुसैन ने कहा कि सेल्फ एनुमरेशन के ज़रिए ख़ानदान का सरबराह अपनी मालूमात खुद दर्ज करके न सिर्फ आसानी पैदा कर सकता है बल्कि इस अमल से मालूमात की दुरुस्तगी होगी और मुकम्मल मालूमाती तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बनाया जा सकेगा। इन्होंने कहा कि अक्सर लोग अपनी मालूमात खुद फराहम नहीं करते, जिसके बायस एनुमरेटर्स के ज़रिए दर्ज की गई तफसीलात में गलतियाँ रह जाती हैं, जिससे बाद में आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इन्होंने मज़ीद कहा कि सेल्फ एनुमरेशन का ये अमल 17 मई से 31 मई तक जारी रहेगा। इन्होंने आवाम से अपील की कि वो ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इस मुहिम में हिस्सा लें और सेल्फ एनुमरेशन मुकम्मल करके मरदम शुमारी के इस अहम अमल को कामयाब बनाने में अपना ताउन पेश करें। मज़ीद तफसीलात के लिए पेश है हमारी रिपोर्ट। तहसील मंडी और तहसीलदार मंडी ने आज बहुत से लोगों को मदऊ किया गया था यहाँ सेल्फ एनुमरेशन करने के लिए। बहुत से लोगों ने सेल्फ एनुमरेशन किया। ये एक बड़ा वेलकम स्टेप है। आल्दो हमारा सेंसस 2021 में होना चाहिए था, ये कुछ डिले हुआ, लेकिन अब हमारी यही गुजारिश रहेगी कि ये बहुत ही अच्छा एक स्टेप है और इस स्टेप में हमें हमारी जितनी भी फैमिलीज़ हैं उनकी एग्जैक्ट जो नंबर उसका पता चलेगा और फैमिली कैसे डिवाइड हुई है और उसमें कितने लोग हैं। एक घर में अगर 3 फैमिली हैं या 4 फैमिली हैं तो हमारी गुजारिश होगी कि हर फैमिली अपना अपना सेल्फ एनुमरेशन अलहदा से करवाएं ताकि कल उनको राशन कार्ड बनाने में परेशानी नहीं होगी। जनरली ये होता है कि एक घर का आदमी सेल्फ एनुमरेशन कर देता है और उसमें सारे फैमिली मेम्बर वहाँ एडअप कर देते हैं, लेकिन जब उनको कहीं पे राशन कार्ड बनाना है या दूसरी जो फैसिलिटीज़ अवेल करनी है तो वो नहीं मिलती है। तो हम गुजारिश करेंगे अपने मंडी की तहसील के हर उस बाशऊर और हर हाउस होल्ड से कि वो अपनी सेल्फ एनुमरेशन करवाएं और ये सेंसस में पूरा तावन दें तहसील एडमिनिस्ट्रेशन को, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, ताकि बड़ा सक्सेसफुल जो ये प्रोसेस है ये कंप्लीट हो सके। एनुमरेटर जो है हमारा और उसके साथ सुपरवाइज़र हर गांव में जाएगा, वहाँ पे लोगों को इस बारे में आगाह भी किया जाएगा और वहाँ पे उनका लोकल लेवल पे ही जाके लोगों से ये सारे का सारा प्रोसेस कंप्लीट करवाएगा। हमारी गुजारिश रहेगी कि जहाँ पे भी लोग हैं, क्योंकि अब आगे जो हैं कुछ लोग डोकू में जाने वाले हैं, तो हम ये कहेंगे कि डोकू में जाने से पहले वो अपनी सेल्फ एनुमरेशन जो है यहाँ कंप्लीट करवाएं ताकि परेशानी ना हो और आगे अगर कहीं कोई फैमिली या उनका फ़र्द रह जाता है तो अगले 10 साल तक या अगले 15 साल तक उसको नुकसान होगा। तो हमारी गुजारिश रहेगी कि आप अपने गांव में, अपने इलाके में, अपने महल्ले में
جہاں پہ بھی انومریٹر آپ کے پاس پہنچے گا آپ اپنا سیلف انومریشن ضرور کروائیں. سیلف انومریشن جیسے کہ اس ٹرم سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو خود اپنا جو ہے وہ انومریشن کرنی ہے، اپنے بارے میں خود ہی جانکاری جو دینی ہے. تو اس کا فائدہ یہ رہتا ہے کہ جب آپ کے گھر میں کوئی انومریٹر آئے گا تو آپ نے پہلے سے ہی جو ہے وہ اپنی سیلف انومریشن کی ہوتی ہے. تو اس میں جو بھی یہ 32 یا 34 جو انفارمیشن کو چاہیے ہوتی ہے پوائنٹ کی، یہ آپ نے آلریڈی جو ہے وہ سیلف انومریٹ کیا ہوتا ہے. اور جب بھی انومریٹر آپ کے پاس آئے گا آپ نے صرف آئی ڈی جو ہے وہ اس کو دینا ہے، وہ اس آئی ڈی پہ لاگ ان کرے گا اور پوری انفارمیشن آپ کی جو ہے وہ آپ کے اس کے سامنے آ جائے گی. اور اس سے انومریٹر کا وقت بھی جو ہے وہ بچ جائے گا اور آپ کا اپنا وقت جو ہے وہ بھی بچے گا. سینسس آف انڈیا کی سائٹ جو ہے سینسس 2027، اگر اس پہ آپ جائیں گے تو وہاں پہ سیلف انومریشن جو ہے اس کے اوپر اپنے کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد جو انفارمیشن آتی جائے گی اس میں صرف آپ نے ایک ہاؤس ہولڈ جو ہے آپ کا جو مین جو ہے ہیڈ جو ہے اس کا جو ہے وہ نام دینا ہے، آپ کا اپنا فون نمبر دینا ہے، فون پہ آپ کا OTP آ جائے گا اور اس کے بعد جو آپ انفارمیشن دیں گے وہ ریکارڈ ہوتی جائے گی. اور یہ کوئی 30 کے قریب جو ہے یہ انفارمیشن ہے. کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ کس قسم کے گھر میں رہتے ہیں، پانی کی فیسلٹی ہے یا نہیں ہے، یا آپ جو ہیں وہ آپ کے پاس فیول کا کیا ہے، کیا کیا استعمال کرتے ہیں. کوئی مشکل نہیں ہے. تو اس میں یہ ہے کہ عام لوگوں کے لیے تو یہ ہے کہ تھوڑا سا ایک آسانی کے لیے اگر عام جو ہے شخص جو ہے گاؤں کا اگر وہ نہیں کر سکتا ہے، کم سے کم آج کل ہر آدمی کے پاس موبائل ہے تو موبائل پہ یہ سائٹ کھول کے جو ہے وہ اپنی فیملی کا جو ہے یہ ریکارڈ وہاں پہ درج کرا کے اپنے لیے بھی آسانی کر سکتے ہیں اور ایک قومی فریضہ جو ہے اس کو بھی انجام نہیں اس میں کوئی فی نہیں ہوتی ہے. یہ فری آف کاسٹ ہے اور یہ پہلی بار ہے کہ جب یہ ڈیجیٹل بھی ہو رہا ہے تو یہ کام کو زیادہ آسان کرنے کے لیے اپنے کام کو بھی اور جو انومریٹر لگے ہوتے ہیں باقی والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے کام کو بھی آسان کرنے کے لیے یہ سیلف انومریشن کا سسٹم جو ہے وہ اس بار لاگو ہوا ہے. دیکھو سینسس جو ہے نا 2027 سٹارٹ ہو گئی ہے تو اس میں ہم نے بیسک جو ہمارا کام تھا وہ سارا ہم نے کر دی ہوئے. تو اب اس میں ایک پارٹ یہ بھی آتا ہے سیلف انومریشن کا. اس میں کیا ہوتا ہے جتنے بھی سٹیزنس ہیں ہمارے یا ہاؤس ہولڈ ہیں ان لوگوں کو کیا کرنا ہے کہ جو 34 کوشچنس ہیں جو ہمارے انومریٹر کو ان کے گھروں میں جا کے خود پوچھنا ہوتا ہے. اس میں کیا ہے یہ جو لوگ ہیں سیلف انومریشن میں جو ہے یہ اپنا ڈیٹا جو ہے خود بھر سکتے ہیں. تو اس سے یہ کیا ہوگا کہ اس سے ایک ایکوریسی بہت آئے گی اور پرائیویسی بھی مینٹین رہے گی. میں سب لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ ضرور کرنا چاہیے. دیکھو جو نہیں کر سکتا ہے تو وہ کوئی بات نہیں، ان کے لیے ہمارا انومریٹر ان کے گھر گھر جائے گا. ہر گھر میں ویسے بھی انومریٹر نے جانا ہی جانا ہے، لیکن اس سے کیا ہے کہ اسے ایکوریسی نہیں آئے گی. ہو سکتا ہے وہ انومریٹر کو کچھ اور بتائیں تو وہاں کلک کچھ اور ہو جائے. تو جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں یا جو جیسے بھی ہیں آج کل تو ایسا ہے نہیں ہے، ہر گھر میں اسمارٹ فون ہوتا ہی ہوتا ہے. تو بس لاگ ان کرنا ہے آپ نے، آپ کے موبائل نمبر پہ OTP آئے گا، ID جنریٹ ہوگی، آپ نے وہ جو ہے آگے بڑھتے جانا تو وہ آٹومیٹیکلی آپ کا فل اپ ہوتا جائے گا جو آپ کلک کرو گے. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل دا اردو ٹائم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور مزید ایسی تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو آل پر سیٹ کر لیں تاکہ آنے والی تمام تر خبروں کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے.